बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आज की इस व्लॉग में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। चौधरी निसार की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर शमूलियत का क्या मामला है, एक्सक्लूसिव डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से आज हमारी खबर की तस्दीक जो है वो कर दी गई है। गुज़श्ता कई दिनों से आपके सामने में चौधरी निसार अली खान साहब के हवाले से और उनकी जो इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है उसकी खबर आपके सामने रखता आ रहा था, जिसके बाद बहुत सारे हमारे नाज़रीन जो हमसे मोहब्बत करते हैं, हमारे वीलॉग्स को सुनते हैं, वो अपने कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहे कि मीडिया में कहीं पर भी ये जो खबर है वो नशर नहीं की जा रही। आप जो है वो चौधरी निसार अली खान साहब के हवाले से ये जो खबर है वो कैसे दे रहे हैं। लेकिन आज नाज़रीन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से ये जो हमारी खबर है ये दुरुस्त साबित हुई है और आज पूरे मीडिया के ऊपर सिर्फ और सिर्फ अगर कोई खबर इस वक्त या कोई ब्रेकिंग है वो सिर्फ और सिर्फ चौधरी निसार अली खान साहब के हवाले से है। वो कहते हैं कि जब आपको कोई अप्रिसिएशन जो है वो मिलती है उसके बाद मजीद अच्छे अंदाज में आप जो है वो काम करने का आपके अंदर हौसला पैदा होता है। तो हमारे नाज़रीन जो हमें रेगुलर सुनते हैं उनसे भी एक गुजारिश होगी कि इस चीज़ की भी आपने गवाही देनी है कि चौधरी निसार अली खान साहब के हवाले से ये जो खबर है ये आपके सामने मैंने कब रखी थी और उसके बाद अगर आपको हमारे वीलॉग्स पसंद है तो इसको अप्रिशिएट जरूर कीजिएगा। इसी से हमारा हौसला जो है वो बढ़ेगा और इसी तरह की एक्सक्लूसिव स्टोरीज और मेहनत के साथ जो स्टोरीज हैं और सच पर मबनी जो खबरें हैं वो आपके साथ जो है वो हम शेयर करते रहेंगे। इसके अलावा नाज़रीन अपने गुज़श्ता वीलॉग्स में मुस्लिम लीग नून के बहुत सारे अहम लीडरों के इस्तीफे के हवाले से भी और यहां तक के इत्तेहादियों के हवाले से भी मैं आपको खबरें पहुंचाता रहा हूं। आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब से जो सहाफ़ियों की मुलाकात हुई है, जो गुफ्तगू हुई है, उस गुफ्तगू के अंदर इमरान खान साहब ने इन तमाम खबरों की तस्दीक जो है वो कर दी है। तो मामला नाज़रीन इस तरह से है कि इमरान खान साहब की जानिब से सहाफ़ियों को जो है वो बुलाया गया और उनसे गैर रस्मी जो है वो गुफ्तगू की गई। इमरान खान साहब की जानिब से क्या कहा गया, सबसे पहले तो वो ये कहते हैं कि अदम एतमाद अपोजिशन का जनाजा है और 27 तारीख को अपोजिशन को सबसे बड़ा सरप्राइज जो है वो दूंगा। इसके अलावा इमरान खान साहब की जानिब से यह भी कहा जाता है कि मुशर्रफ ने, जनरल मुशर्रफ साहब ने मार्शल लॉ लगाकर इतना ज्यादा या इतना बड़ा जुल्म नहीं किया जितना बड़ा जुल्म उन्होंने इन चोरों को एनआरओ देकर किया है और किसी भी सूरत इन चोरों को मैं एनआरओ नहीं दूंगा। इसके अलावा उनका यह भी कहना है कि अदम एतमाद से एक दिन पहले तमाम पत्ते अपने में शो करूंगा, जबकि अपोजिशन ने दबाव में आकर अपने तमाम पत्ते हैं जो हैं वो जाहिर कर दिए हैं और अब वो बुरे तरीके से मेरे जाल में इस वक्त फंस चुके हैं। इसके अलावा इस्तीफे के हवाले से जो सवाल हुआ इमरान खान साहब से तो उस पर उन्होंने कहा कि अभी तो खेल शुरू ही नहीं हुआ, न जाने ये जो इस्तीफे की बात है ये कहां से आ गई है। उन्हें जो है वो हुकूमत छीनने का या हुकूमत जाने का कोई डर नहीं है, लेकिन अगर उनसे हुकूमत जाती है तो वो यूं ही चुप कर नहीं बैठेंगे, इन चोरों लुटेरों के पीछे आएंगे और इन्हें जो है वो पकड़ेंगे। इसके अलावा इमरान खान साहब की जानिब से चौधरी निसार अली खान साहब के साथ जो मुलाकात थी उसकी तस्दीक की गई। इमरान खान साहब ने यह कहा कि चौधरी निसार से उनकी मुलाकात हुई है। यह भी कहा कि चौधरी निसार से उनका जो ताल्लुक है वो 50 साल का है, 50 साल उनकी दोस्ती है। चौधरी निसार अली खान साहब जो हैं उन्हें अपने सियासी मुस्तकबिल का जो फैसला है वो खुद करना है। यहां पर नाज़रीन इस चीज़ की तस्दीक हो गई और साथ में यह भी तस्दीक हो गई कि इस मुलाकात के अंदर जो हम बार बार आपको कहते रहे हैं कि पहले भी इस तरह से एक जो मुलाकात थी वो हुई और उसमें जो मालूमात भी सामने आई कि चौधरी निसार अली खान साहब को ऑफर जो की गई है वो बड़े ओहदे की है और वो बड़ा ओहदा पंजाब में वजारत आला का है, क्योंकि चौधरी निसार इस वक्त सबसे ज्यादा फेवरेट हैं। इसके अलावा नाज़रीन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से इत्तेहादियों के हवाले से जो हम खबरें आप तक पहुंचाते रहे हैं उनकी इस खबर की भी इमरान खान साहब की जानिब से आज तस्दीक की गई। इमरान खान साहब ने इस मुलाकात में कहा कि इत्तेहादी आखिरी वक्त तक अवाम की राय देखेंगे, इन्हें पता है कि वोट इन्होंने अवाम से लेना है। कल ही के वीलॉग में जो लोग मुझे रेगुलर सुनते हैं वो इस बात का इजहार भी कीजिएगा कमेंट बॉक्स में कि कल ही मैंने ये खबर दी थी कि आसिफ जरदारी इस वक्त मुकम्मल लेट चुके हैं, वो सिर्फ और सिर्फ हाँ में हाँ मिला रहे हैं। वो कहते हैं कि जो MQM है या काफ लीग है वो जो कुछ भी चाहती हैं वो ले लें, लेकिन नाज़रीन अभी तक ऐलान नहीं किया गया, ना ही इमरान खान साहब अब इत्तेहादियों को मनाने जा रहे हैं।
ہیں, لیکن اس کے باوجود اگر ہر چیز ان کی مانی جا رہی ہے تو وہ حکومت کا ساتھ کیوں نہیں چھوڑ رہے؟ یہ میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ عوام کا ان کے اوپر اس وقت شدید قسم کا پریشر ہے، اور کاف لیگ جو کہ بلیک میلر کے حوالے سے مشہور ہو چکی ہے، انہیں تو آئندہ انتخابات میں اگر عمران خان صاحب کے وہ ساتھ نہیں چلتے، اتحاد نہیں کرتے، تو وہ مکمل طور پر ان کا صفایا ہو جائے گا، جبکہ ایم کیو ایم نے ابھی تک کوئی اعلان نہیں کیا، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ ان کو اس وقت عوام کا ڈر ہے، اور وہ اینڈ تک جائیں گے، وہ دیکھیں گے، اور وہ بلکہ اس وقت اس چیز کا انتظار کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو پتہ ہے وہ کیا ہے، اور یہ جو پتہ ہے ناظرین 27 تاریخ والا جو جلسہ ہوگا، یہ ناظرین چوہدری نثار علی خان صاحب کے حوالے سے ہے۔ اس طرح سے بھی کچھ تفصیلات جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں کہ 27 تاریخ کو چوہدری نثار علی خان صاحب عمران خان صاحب کے جلسے میں آئیں گے، اور وہاں پر پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا جو اعلان ہے وہ کریں گے۔ بہرحال جو ہم نے خبر دی تھی کہ چوہدری نثار علی خان صاحب سے ملاقات کی اور ان کی جو آفرز کی، اس کی عمران خان صاحب نے اب باقاعدہ طور پر خود تصدیق جو ہے وہ کر دی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین عمران خان صاحب کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ میرے ناراض کارکن جو ہیں وہ واپس آ گئے ہیں، بلکہ مزید بھی جو کارکن ہیں وہ آ رہے ہیں۔ اب ان ناراض کارکن سے واپسی کا کیا مطلب ہوا، یہ بھی خبر ہم آپ کو دے چکے ہیں کہ منحرف اراکین جو کہ اپوزیشن کی صفوں میں جا ملے تھے، ان میں سے 50% سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ واپس آ رہے ہیں، بلکہ کچھ لوگ جو جانے کا بھی سوچ رہے تھے وہ بھی نہیں جا رہے، کیونکہ انہوں نے عوامی جو ریئیکشن ہے وہ دیکھ لیا ہے، اور یہ ایک مرتبہ پھر سے عمران خان صاحب کی جانب سے خود اس بات کی تصدیق جو ہے وہ کر دی گئی ہے۔ مزید اہم باتیں عمران خان صاحب کی جانب سے یہ کی گئیں کہ آصف زرداری جو ہیں وہ الٹا بھی لٹک جائے تب بھی پاکستان جو ہے جو پاکستانی ہے وہ کسی صورت میں ان پر اعتماد نہیں کریں گے۔ عمران خان صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اپوزیشن کے لیے ایسے سرپرائز ہیں کہ یہ ایک دوسرے کا منہ دیکھتے رہیں گے۔ بلکہ ناظرین ابھی اطلاعات آپ کو ایک بریکنگ نیوز بھی میں دیتا چلوں کہ شہباز شریف کی جانب سے جو ایک جلسہ 25 تاریخ کو روانہ ہونا تھا، 2 دن کا لانگ مارچ کرنے کے بعد 27 کو انہوں نے اسلام آباد میں پہنچنا تھا، وہ انہوں نے کینسل کر دیا۔ ایک ویلاگ میں نے یہ بھی آپ کو خبر دی تھی کہ اطلاعات ہیں کہ یہ جو مارچ ہے یہ بھی کینسل ہونے والا ہے، اور اب اس کی تصدیق بھی ہو چکی ہے۔ اب یہ جو لانگ مارچ ہے، یہ جو جلسہ ہے، یہ 25 کو نہیں بلکہ یہ 27 تاریخ کو ہوگا۔ یہ ایک اور خبر ہے جس کی تصدیق جو ہے وہ ہماری ہو رہی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین نیوٹرل کے حوالے سے اور جنرل باجوہ صاحب کے حوالے سے جو تعلقات تھے، اس کے اوپر بھی میڈیا کے اندر بہت زیادہ چیزوں کے حوالے سے پروپیگنڈا جو ہے وہ کیا گیا۔ اس بات کا بھی عمران خان صاحب کی جانب سے کھل کر جواب دیا گیا، اور انہوں نے کہا کہ جو ان کی نیوٹرل والی بات تھی وہ انہوں نے جو ہے وہ غلط طریقے سے پورٹرے کی گئی اور اس کو غلط طریقے سے سمجھا گیا۔ جو لڑائی کروانے والے ہیں وہ یہ کان کھول کر سن لیں کہ جنرل باجوہ جو ہے وہ ان کے ساتھ کوئی دوریاں نہیں ہیں۔ اس وقت فوج اور حکومت جو ہے وہ دونوں ایک پیج پر ہی موجود ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے بھی ان کی جانب سے ایک سوال کے جواب میں یہ کہا گیا کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ اس وقت 12ویں کھلاڑی بنے ہوئے ہیں، یعنی کہ وہ جو پانی پلانے والا ہوتا ہے، اس وقت مولانا فضل الرحمان کی حالت وہی ہے۔ اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے اس وقت اپوزیشن جماعتوں کے اندر یہ چیز موجود ہے کہ مولانا کو صرف اور صرف استعمال جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ جب صدر کے حوالے سے سوال ہوتا ہے کیا مولانا کو صدر بنایا جائے گا، تو اس پر وہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ صرف اور صرف انہیں جو ہے وہ ہم ایک لارا ان کو لگایا گیا ہے، کیونکہ مولانا جو ہے وہی اس وقت فرنٹ فٹ کے اوپر ہیں۔ اور یہی بات عمران خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ اس وقت 12ویں کھلاڑی بنے ہوئے ہیں۔ آخر میں ناظرین عمران خان صاحب کی جانب سے یہ بات کہی گئی کہ اپوزیشن کو معلوم ہی نہیں کہ عدم اعتماد والے دن ان کے کتنے لوگ کم ہوں گے۔ کتنے لوگ کم ہوں گے سے مراد ناظرین چوہدری نثار علی خان صاحب جب پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوں گے تو نون لیگ کا ایک بڑا دھڑا موجود ہے جو کہ چوہدری نثار علی خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ پھر ناظرین اپنے کل کے ویلاگ میں نے آپ کو یہ بھی خبر دی تھی کہ نون لیگ کے اندر اپوزیشن کے اندر اس وقت عمران خان صاحب کا بیانیہ مقبول ہوتا جا رہا ہے اور وہ اپنے ہی لیڈران سے دور ہوتے جا رہے ہیں، اور عمران خان صاحب نے بھی اس چیز کا، اس بات کا آج اظہار جو ہے وہ کر دیا ہے کہ اپوزیشن کے بہت سارے لوگ ان کے ساتھ موجود ہیں۔ تو یہ ناظرین آج کی اہم ترین تفصیلات تھیں جو نثار علی خان صاحب کے حوالے سے۔ دیگر جو ہم آپ تک معلومات پہنچاتے رہتے ہیں، بر وقت پہنچاتے رہتے ہیں۔ سوال کرنا بالکل آپ کا حق ہے، آپ جو ہے وہ اپنا سوال کمنٹ باکس میں کرتے رہیے گا، لیکن ناظرین ہماری خبروں کی آج جو ہے وہ مکمل تصدیق ہو چکی ہے۔ آج میڈیا کے اوپر، آج ٹی وی چینلوں کو آپ لگا کر دیکھیں تو یہی جو خبریں ہیں وہ ٹی وی چینلز پر چل رہی ہیں، اور جو لوگ مجھے ریگولر سنتے ہیں وہ اس بات کی گواہی کمنٹ باکس میں دیجیے گا کہ یہ جو عمران خان صاحب کی جانب سے باتیں کہی گئی ہیں، یہ تمام تر جو چیزیں ہیں یہ ہم آپ کے سامنے بر وقت رکھتے رہے ہیں اور آپ کو صحیح اور سچے جو حقائق ہیں وہ بتاتے رہے ہیں، اور
यहाँ तक कि जो चीज़ें प्रोपिगेट की जाती रही हैं उनको काउंटर करते हुए आपके सवालों के जवाबात भी हम देते रहे हैं। राय के इज़हार कमेंट बॉक्स में कीजिएगा। आज के व्लॉग से इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।